अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फवाद महमूद ख़ान और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फवाद MK ऑफिशियल। जी नाजरीन, आज मेरा टॉपिक है KP मिनरल बिल्स। KP मिनरल बिल क्या है और इस पर मैं 7 पॉइंट आप लोगों के सामने पेश करूंगा। और ये जो आर्टिकल है ये कमरान ख़ान जो एक मकामी पेशावर के जर्नलिस्ट है उसका ये आर्टिकल मैं आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूँ। इस पर उसने 7 नुक्ते उठाए थे जो यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ वो शेयर करने जा रहा हूँ। और आप लोग ये वीडियो देखकर आपके सारे सवालात जो आपके जहन में ये KP मिनरल बिल क्या है, ये क्यों लाया जा रहा है और इसका मकसद क्या है और इस पर इतराज़ात क्या है, इख्तलाफात क्या है, ये सब मैं आज आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा। जी नाजरीन, उसने जो आर्टिकल है मैं आपको सबसे पहले वो बता रहा हूँ। खैबर पख्तूनख्वा माइंस एंड मिनरल्स बिल 2025 पर सियासी तूफ़ान मचा हुआ है। तो इस पर जो सबसे पहला एक ही पेश का वो था, खैबर पख्तूनख्वा में पेश की गई एक मतनाज़ माइनिंग बिल ने सियासी हंगामा खड़ा कर दिया। बिल्कुल सियासी हंगामा तो खड़ा कर दिया है। इस बिल ने न सिर्फ हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के अंदर इख्तलाफात को बेनकाब किया है बल्कि अपोजिशन जमातों और सनत हल्कों से भी शदीद तनकीद को जन्म दिया है। KP मिनरल बिल जो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा का जो क़ियादत है, जो PTI का क़ियादत है, सूबाई असम्बली में बैठे लोग हैं, कोई भी इसका दिफा नहीं कर रहा है बल्कि वो भी इस पर इतराज़ उठा रहे हैं। लेकिन कुछ वज़रा और कुछ लोग हैं जो इसके हक़ में, और ख़ासकर वज़ीर आला अली अमीन गंडपुर भी इसके हक़ में है। जी ये 139 सफ़ात पर मुश्तमिल खैबर पख्तूनख्वा माइंस एंड मिनरल बिल 4 अप्रैल 2025 अप्रैल को काबीना से मंजूरी के बाद सूबाई असम्बली में पेश किया गया है। यानी कि 4 अप्रैल को ही काबीना से पास हुआ है। ये तो फिर काबीना से जब पास हुआ तो फिर इसके बाद सोशल मीडिया पर इस पर इतराज़ उठाए गए और आज तक ये तनाज़ा चल रहा है। तो बिल में क्या तजवीज़ दिया गया है, बिल में क्या है जो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करने जा रहा हूँ कि नई मिनरल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन अथॉरिटी MIFA बनाने की तजवीज़ दी गई है। ये एक नया अथॉरिटी बनाने जा रहा है कि 10 रुकनी लाइसेंसिंग अथॉरिटी जिसकी सरबराही डायरेक्टर जनरल मिनरल्स करेगा और इसके साथ माइनिंग फोर्स का क़याम जो गैर कानूनी कनी रुकनी की इख्तियार रखेगी। यानी कि जो गैर कानूनी जो माइनिंग हो रहा है KP में सूबे में, तो उसको रोकने के लिए एक नया फोर्स बनाएगा, पता नहीं आर्मी होगा या पुलिस। चलिए इस फोर्स को बिल में अनाउंस किया है। इसके साथ एक नया माइनिंग कस्टडर सिस्टम टेस्टिंग लीज लाइन कम्युनिटी और अपील का ट्रिब्यूनल बनाने की तजवीज़ कि जो किसको टीका दिया जाए, किसको ना दिया जाए, किस लिया जाए, किसको लीज पर दिया जाए, इन सब के लिए एक कमेटी बनेगी और एक नया जो ट्रिब्यूनल है वो भी बनाया जाएगा। बिल में मदनियात को 10 ज़ुमरों में तकसीम किया गया है जिनमें कीमती दाते, कीमती पत्थर, सन्नतें और तवानाई की मदनियात शामिल है। ताहम तेल, गैस और जोहरी मदनियात इस बिल के दायरे कार से बाहर है। इसके अलावा जो आजकल KP में गोल्ड्स के बहुत सारे मदनियात निकले हैं, कोयला है और उसके जो छोटे पत्थर है, चिप्स है, वो मुख्तलिफ मदनियात 10 टाइप की चीज़ें उसको शामिल किया है। अच्छा, इस पर PTI की इतराज़ात क्या है? PTI के अपने सूबाई गवर्नमेंट के इस बिल पर क्या इतराज़ात हैं? PTI के अरकान असम्बली ने बिल के ख़िलाफ़ सख्त एहतजाज किया। साबिक़ा वज़ीर शकील खान ने सवाल उठाया कि अगर SIFC स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कौंसल गैर आइनी है तो वसाइल इसके हवाले कैसे किए जा सकते हैं। सबसे बड़ा लोगों का यही कंसर्न है कि इसको SIFC के हवाले किया जाएगा जो 2 सालों से बना हुआ है, जिसमें आर्मी चीफ और इसके साथ वज़ीर आज़म एक कौंसल है जो बाहर दुनिया से सरमाकारी लाने की दावे कर चुके हैं। और अरकान असम्बली ने इल्ज़ाम लगाया कि बिल को इमरजेंसी में रात के अंधेरे में मंजूर कराया गया और उससे वापस लेने का मुतालबा किया। कुछ ने कहा कि स्ट्रेटेजिक मदनियात के मुबहम तारीफ़ के बाद में मरकूज़ को कंट्रोल देने की इस्तेमाल की जाती है। ये जुमला स्पेशली यही एक है कि लोगों का इस पर भी बहुत ज़्यादा कंसर्न है। ये जो स्ट्रेटेजिक लफ्ज़ है इसको बाद में फिर आपको पता है कि 22 लोग कब्ज़े में लेते और 22 लोग कौन है वो आप मुझसे बेहतर जानते हैं। इसके साथ PTI की क़ियादत में भी अंदरूनी इख्तिलाफ देखने को मिले जब सीनियर रहनुमा आतिफ खान ने व्हाट्सएप पर अरकान को बिल मुस्तरद करने का मशवरा दिया। वज़ीर आला गंडपुर ने इन पर सख्त तनकीद की। ये ग्रुप चैट है जो 1 या 2 रोज़ पहले ट्विटर पे सर्कुलेट कर रहे थे कि आतिफ खान और अली अमीन के दरमियान जो है इस बिल पे आपस में लड़ाई हुई है। अपोजिशन जमातों की मुखालिफत। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा मियाँ इफ्तिखार हुसैन ने बिल को गैर आइनी करार देती हुई इल्ज़ाम लगाया कि ये बिल अमरीकी मशीरों ने मकामी मशवरात के बगैर तैयार किया। उन्होंने कहा कि ये 18वीं तरमीम की खिलाफ वर्जी है, वफाकी और गैर मुल्की कंट्रोल की राह हमवार करता है। मियाँ इफ्तिखार साहब ने जो ANP की अपोजिशन जमात है उसने भी इस पर सख्त तनकीद किया और इस बिल को मुस्तरद किया। तो यहाँ तक कह दिया कि ये अमरीका की मशीरों के मशवरे के साथ बिल लाया गया है।
اب پیپل پارٹی نے اس پہ کیا رد عمل دیا وہ بھی سنیں. پیپل پارٹی نے بھی بل کو صوبائی خود مختاری پر حملہ قرار دیا. صنعتی حلقوں کے تحفظات یہ بہت اہم ہے. مائنز ایسوسیشن کے صدر محمد افضل نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے یقین دہانی کرائی تھی کہ بل کو تمام تحفظات دور کرنے کے بعد ہی پیش کیا جائے گا، مگر ایسا نہیں ہوا. اس کے جو قانونی پوائنٹس ہے وہ محمد افضل صاحب نے بہت بہترین طریقے سے یہاں پہ لکھے ہیں، وہ میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا ہوں. کلاس 116 میں لائسنگ اتھارٹی کی فیصلوں پر قانونی کارروائی ممنوع ہے. کلاس 25 میں نئی نیت سے کی گئی اقدامات پر افسران کو مکمل تحفظ حاصل ہوگا. کلاس 119F میں زیر سماعت مقدمات کو بھی نئے قانون کے تحت دیکھا جائے گا. کلاس KK2 پرانے مائننگ لیز ہولڈر کو حکومت کے ساتھ جبری شرکت داری پر مجبور کرتا ہے. کلاس 10 صوبائی حکومت کو وفاقی منرل ونگ کے تابع کر دیتا ہے. افضل خان نے کہا کہ ان نکات سے شفافیت اور عدالت کی نگرانی متاثر ہوگی. یعنی یہ جو بیان کی گئی ہے اس پہ جو ہمارے وکلاء بھائی ہے یا جو قانون کے ساتھ جڑے لوگ وہی ہم سے بہتر جانتے ہیں کہ یہ پوائنٹس اس نے ہائی لائٹ کی. بل میں مالی معاملات کو بھی وفاقی مشورے سے مشروط کیا گیا، جس سے ریالٹی، فیس اور نیلامی کی قیمتیں، یہ بہت بڑی چیز ہے کہ دیکھیے 18ویں ترمیم کے تحت جہاں پر بھی صوبائی حکومت جو صوبے کے اندر جو بھی مدنیات ہوتے ہیں اس پر صوبائی حکومت کا حق ہوتا ہے، ان کا ریالٹی ملتا ہے اس کی. لیکن اس شک میں یہ بھی بہت خطرناک چیز ہے کہ خیبر پختونخوا کی جتنی بھی چیز ہے اور ریالٹی جو ہے اس میں بھی وفاق کو شرکت دار بنایا گیا ہے. حکومت کا دفاع. وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی سہیل افریدی نے اعتراف کیا کہ SIFC پر عوام کا اعتماد کم ہے، مگر کہا کہ تحفظات دور کر کے ہی بل کابینہ سے منظور ہوا. وزیر اعلیٰ گنڈپور نے کہا کہ یہ بل غیر قانونی کان کنی روکنے اور روزگار بڑھانے میں مدد دے گا. یہ بھی بات سچ ہے کہ آج کل خیبر پختونخوا میں ہر ایک جو ہے کان کنی کر رہا ہے، ہر کوئی مائننگ کر رہا ہے غیر قانونی طور پر. تو یہ حکومت کی پراپرٹی ہوتی ہے، حکومت ہی اس کی پالیسی بناتے ہے کہ یہ مائننگ کس طرح کرنا ہے. عمران خان کی منظوری لازم. اور ورکر جو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے اس کا ایک ہی مطالبہ ہے، بل اچھا ہے برا ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. نہ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ بل کہاں پہ تیار ہوا، نہ یہ جانتے ہیں کہ بل کس نے ڈرافٹ تیار کیا اور کیا کرنا چاہیے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہے اس کی کیا ہے شرط ہے؟ عمران خان کی منظوری لازم. PTI کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے کہا کہ بل پر پارٹی میں کمیٹی میں بحث ہوئی ہے اور اسے عمران خان کی منظوری کے بعد ہی آگے بڑھایا جائے گا. اسمبلی سیکرٹری نے ارکین کو بریفنگ کے لیے مدعو کیا ہے، جبکہ حکومتی مشیروں نے بل کو پارٹی کی اصلاحاتی پالیسی کا حصہ قرار دیا ہے. کچھ حلقوں نے الزام لگایا کہ بل امریکی مشیروں نے تیار کیا، تاہم امریکی قونصل خانے کی جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا. جی ناظرین، یہی کچھ پوائنٹس تھے جو کامران خان صاحب نے بہت زبردست طریقے سے ہائی لائٹ کی تھی. میں بھی چاہتا تھا کہ میں بھی اس کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. دیکھیں میرا جو اس پہ ایک پوائنٹ ہے کہ آج بھی اسمبلی پہ سیشن چل رہا تھا اور آج یہ واضح ہوا کہ یہ بل تیار کس نے کیا تھا. ہمارا جو اسپیکر صاحب ہے اس نے واضح طور پر کہا کہ یہ بل وفاق کی وزارت پیٹرولیم کی طرف سے آیا تھا اور یہ وہاں سے آیا. تو یہ بات تو طے ہوا کہ یہ بل KPK کے وزراء یا ان کے وزیر اعلیٰ صاحب نے خود تیار نہیں کیا، بلکہ وفاق کی جانب سے بل لایا گیا ہے. اور اس پر 10 ارکان جو اس نے احتجاج بھی واک آؤٹ کیا اور یہ کہا کہ یہ بل پاس نہیں ہوگا جب تک عمران خان سے مشورہ نہیں کیا جائے. علیمہ خان صاحبہ کی بھی یہ موقف ہے اور جو پارٹی کی دیگر رہنما شہباز گل یا اس طرح اور بڑے رہنما جو یوٹیوب چلا رہے یا مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ہے، اس کا بھی یہی ایک مطالبہ ہے کہ پہلے عمران خان سے مشورہ کرو یا عمران خان کی رہائی تک اس بل کو ترک کر دو، اس بل کو روک دے، اس کو پاس نہ کر دے. تو یہی پوائنٹس تھی، بل اچھا ہے برا ہے یا نہیں ہے، جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا. اگر آپ لوگوں کو اس بل پر کوئی اعتراض ہے یا پوائنٹ ہے تو آپ بھی اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ کیوں اچھا نہیں ہے. مزید اب کیا ہوتا ہے اس بل پر کارروائی کب ہوتی ہے، تو اب فی الحال اس اسمبلی کا جو اجلاس تھا وہ ملتوی ہوا اور اس پہ کارروائی روک دی گئی. تو آپ سب کا ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے. والسلام.